मसीह यीशु में मेरे अजीज भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, खुदावंद आपको बहुत सी बरकत दे। शालोम। मैं हूं आपका खादम सैमुअल नोएल और आज अब बाइबल स्टडी के इस तालीमी प्रोग्राम में हिस्सा ले रहे हैं। खुदावंद आपको बहुत सी बरकत दे। आज हम यशायाह नबी की किताब उसका 59वां चैप्टर और उसकी पहली और दूसरी आयत पढ़ेंगे। खुदावंद के जिंदा कलाम में बुक ऑफ अजाया चैप्टर 59 वर्स फर्स्ट 2 वर्सेस। खुदावंद का कलाम यूं फरमाता है, देखो खुदावंद का हाथ छोटा नहीं हो गया कि तुम्हें बचा ना सके, और उसका कान भारी नहीं कि सुन ना सके, और तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और खुदा के दरमियान जुदाई कर दी है, और तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश किया, ऐसा कि वो सुनता नहीं। खुदावंद के कलाम के इसी से पढ़े, सुने, समझे और फिर इस पर अमल किए जाने से खुदावंद तुम्हें बड़ी खास बरकत से माला माल करे। आमीन। अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, आज हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से ये देखेंगे कि किन किन शख्सियात ने रोजा रखा और उनका क्या मकसद था। और खास तौर पर जो हवाला आपके सामने पढ़ा गया है वो हमें इस तरह से रहनुमाई करता है कि इंसान होते हुए हमसे गलतियां, कमजोरियां हो जाती हैं और हम बहुत दफा गुनाह में गिर जाते हैं, लेकिन खुदा हमारी बदकिरदारियों को हमसे दूर करने के लिए उसने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा कि वो अपनी कुर्बानी दे, अपना खून बहाए, सलीब उठाए और फिर हमारे उन पापों को जो बदकारी बनकर हमारे और खुदा के दरमियान में जिन्होंने जुदाई पैदा कर दी थी, उस जुदाई की दीवार को गिरा दे। जिसो आज भी इंसानों की जिंदगियों में खुदावंद काम करता है, और जब दुआ के जरिए से रोजा रखकर हम खुदावंद से रुजू करते हैं तो रुजू करना बहुत ही जरूरी का बात है। बगैर रुजू किए खुदा भी हमसे हमारी जिंदगी में कदम नहीं रखता, और खुदावंद का कदम अपनी जिंदगी में लेने के लिए हमें खुदावंद की तरफ पहले रुजू करना पड़ेगा। वो हमारे दिल के दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता है और वो चाहता है कि अंदर से हम दरवाजा खोले और वो अंदर आकर हमारे साथ रफाकत करे और हमारे साथ खाना खाए। अजीज भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, आए हम देखते हैं खुदावंद का जिंदा पाक कलाम जिस तरह से हमारी रहनुमाई कर रहा है। हम आगे बढ़ते जाएंगे और फिर हर रोज इसमें से कुछ ना कुछ सीखेंगे और उसको अपनी अमली जिंदगी में बुरोकार लाकर हम बहुत सी तरक्की हासिल करेंगे। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, आपको खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। आइए हम सबसे पहले ये देखते हैं कि वो कौन सी शख्सियात थी जिन्होंने बाइबल मुकद्दस में जिनके बारे में रोजा उन्होंने रखा और फिर उन्होंने खुदावंद के लोगों के लिए दुआ की, या फिर उन्होंने खुदावंद के हुजूर लोगों की मुनाजातों को पहुंचाया। सबसे पहले जरूरत थी कि खुदावंद पाक खुदा के से वो अहकामात तलब किए जाएं जिनको लेकर इंसान कमजोरी की हालत से बाहर आ जाए, खुदावंद के हुक्मों पर अमल करे और फिर हमेशा खुदावंद के साथ लगे रहें। अजीजों, इसके लिए मूसा ने पहाड़ पर जाकर खुदावंद से 10 हुक्म लिए और फिर उन 10 हुक्मों को लेकर उसने बनी इसराइल के लोगों को दिए। वो स्टोरी और है कि वो पहले क्या हुआ कि और बनी इसराइल के लोगों ने बछड़ा बना लिया और उन्होंने उसकी पूजा शुरू कर दी, और ये कहानी दूसरी है। लेकिन जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये है कि मूसा जब पहाड़ पर 40 दिन और 40 रात खुदा के साथ रहा तो उसने खुदा के साथ जो रफाकत की, उस वक्त तक उसने कुछ नहीं खाया और कुछ नहीं पिया। इसी तरह से हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने भी 40 दिन और 40 रात का एक ही रोजा रखा जब आजमाइशों में से वो गुजर रहे थे। और इसका मतलब है कि जरूर अहकामात लेने के लिए, आजमाइशों में से गुजरने के लिए हमें खुदावंद के कलाम को सामने रखना होता है। और खुदावंद यीशु मसीह ने जिस तरह से रोजा रखकर दुआ की और उन 40 दिनों में शैतान का मुकाबला किया, और कलाम में लिखा कि हर तरह से शैतान ने उनको आजमाया था जैसे हमारी जिंदगी में हमें आजमाता है। तो इस तरह से अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, फिर हम एलिया नबी के बारे में देखते हैं कि एलिया ने 40 दिन और 40 रात का एक सफर किया था और उन दिनों में उसने कुछ नहीं खाया था। इसलिए अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, खुदावंद आपको बरकत दे। हम एलिया के बारे में देखते हैं कि पहला सलातीन उसके 19वें चैप्टर की 8वीं आयत में यह हवाला मौजूद है। और इसी तरह से खरूज की किताब एक्सोडस चैप्टर 24 वर्स 18 में
موسیٰ جب پہاڑ پر گیا تو اس کے بارے میں خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے. خدا یسوع مسیح نے جب متی کی انجیل اس کے 4 باب کو ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے خدا یسوع مسیح نے اس وقت شیطان کا مقابلہ کیا تھا اور 40 دن کا ایک ہی روزہ رکھا تھا. اسی طرح سے دانیل نے 3 ہفتے تک 21 دن تک خداوند کا کلام فرماتا ہے کہ بغیر کھائے پیے اس نے روزہ رکھ کر خداوند سے جو ریویلیشن لینا تھا، خداوند سے جو اس نے اپیل کی تھی، جو اس نے خداوند سے جس بات کا جواب لینا چاہتا تھا، اس نے خداوند کے سامنے دعا کی اور 3 ہفتے تک 21 دن تک اس نے کچھ نہیں کھایا. عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، پھر ہم ایک اور شخصیت کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ جو داؤد جس کا نام، اور اس نے اپنے بیٹے کے جب وہ بیمار تھا تو اس کے لیے دعا کر رہا تھا اور 1 ہفتے تک اس نے روزہ رکھا، دعا کی. عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، آج ہم بھی اپنے شفا کے لیے، دوسروں کی عزیزوں کی شفا کے لیے ہم خدا کے سامنے دعا کر سکتے ہیں، روزہ رکھ کر دعا کر سکتے ہیں، اور اس طرح سے خدا ہماری مناجاتیں سنتا ہے اور ان کا جواب دیتا ہے. کلام فرماتا ہے کہ وہ ہمارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ ہمیں کن چیزوں کی ضرورت ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے آپ سے عرض کی کہ خداوند سے رجوع لانا ضروری ہے. جب ہم رجوع لاتے ہیں، جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں، جب اس سے ہم اپنا دل اس کے قدموں میں رکھتے ہیں تو خداوند ہماری دعائیں سنتا ہے، جواب دیتا ہے اور پھر ہمیں بہت سی برکت دیتا ہے. عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، ایک اور لیڈی کے بارے میں جس کا نام ہنا تھا، اور نئے نامے میں جب ہم خداوند یسوع مسیح کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ لوکا کے انجیل میں 2 باب کی 37ویں آیت میں جب خداوند یسوع مسیح کو ہیکل میں لے کر گئے تو اس وقت خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے وہاں پر ہنا نام کی ایک عورت وہاں ملی، اور وہ عورت تھی جو روزے رکھ کر دعا کر کے خداوند کے گھر میں وہ ہر وقت جھکی رہتی تھی، اور اس کے بارے میں ہم خداوند کے کلام میں پڑھتے ہیں. اسی طرح سے پولس کے روزے کے بارے میں بھی ہم پڑھتے ہیں کہ اعمال کی کتاب 9 باب کی 9 آیت میں کس طرح سے اس نے روزہ رکھا. اور پھر کلیسیائی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب کلیسیا خادموں کو مخصوص کرنے کی باری آئی، پولس اور برناباس کو، تو کلیسیا روزے میں ٹھہری ہوئی تھی، دعا کر رہی تھی، اور انہوں نے اس طرح سے کلیسیائی طور پر اپنی ذمہ داری کو نبھایا. ہم کلیسیائی طور پر، قومی سطح پر یا پھر انٹرنیشنل لیول پر ہونے والے واقعات، پریشانیوں کو ہم خداوند کے سامنے روزہ رکھ کر دعا کر کے ہم لا سکتے ہیں، اور پھر خداوند کے حضور سے فتح کی امید کرتے ہوئے اپنے آپ کو پیش کر سکتے ہیں اور خداوند کی برکت لے سکتے ہیں. عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، جیسے آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے شہداء جن کو ہم جانتے ہیں، جن کو ہم نہیں بھی جانتے، خداوند یسوع مسیح کے نام کی گواہی دینے کے لیے ان کو قتل کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا. لیکن عزیزو، آج ہمارے پاس موقع ہے کہ اگر کبھی کوئی ایسے حالات، واقعات پیدا ہوتی ہیں تو ہم خداوند سے دعا کریں، خداوند اپنے لوگوں کو مضبوط کرے، حوصلہ دے، ثابت قدم رہنے کا فضل عنایت کرے، اور یوں خداوند کا نام جلال پائے. عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، ہم دیکھ رہے تھے کہ کس طرح سے شخصی طور پر انڈیویجولز نے روزے رکھے اور پھر اس کی انہوں نے فاسٹنگ کی جو پریکٹس کی اس کے بارے میں ہم دیکھ رہے تھے. عزیز و خداوند کا کلام آج جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے روزہ رکھ کر خداوند سے دعا کی، اور کلیسیائی ہو یا شخصی دعا ہو یا کوئی بھی ہو، لیکن یہ حقیقی روزے تھے جو خداوند نے اپنے لوگوں کو کی دعاؤں کو سن کر ان کا جواب دیا، اور بہت ساری خداوند نے اپنے لوگوں کو برکت عنایت کی. عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، خداوند آپ کو بڑی برکت دے اور آپ کو ان روزوں کے دنوں میں خاص طور پر خداوند پاک خدا آپ کے رکے ہوئے کاموں کو کرے، آپ کے اور خدا کے درمیان میں اگر کوئی جدائی پیدا ہو گئی ہے تو اس جدائی کو خداوند ختم کرے، اور خداوند کا نام مبارک ہو. اور اس طرح سے عزیز بھائی اور میری پیاری بہنوں، روزوں کے ان دنوں کو ضائع نہ کریں اور دعاؤں میں ڈکے رہیں اور خداوند سے اپیل کریں. روزہ کتنا لمبا ہو، کتنا کم ہو، یہ آپ خود اس کا اندازہ کر سکتے ہیں، خود آپ اس کو ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. کلام میں 1 دن کا بھی روزہ ہے، کلام میں 24 دن کے روزے کے بارے میں بھی بتایا گیا، کلام میں 3 ہفتوں کے روزے کے بارے میں بھی بتایا گیا، کلام میں 1 ہفتے کے روزے کے بارے میں بھی بتایا گیا، کلام میں 40 دن کا ایک ہی روزہ جو خداوند یسوع مسیح نے رکھا، جو
मूसा ने रखा, जो एलिया ने रखा, उसके बारे में भी तालीम मौजूद है। अजीज भाई और मेरी प्यारी बहनों, खुदा आपको बहुत सी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। आमीन।